अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं हूं आपकी होस्ट सोनिया राव और आप देख रहे हैं मॉर्निंग मसाला। उम्मीद करती हूं कि आप लोग सब बहुत खुश होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं भी बड़ी खुश हूं और मेरी खुशी की वजह यह है कि आज फ्राइडे है और आज हमारा 5वां शो है जो कि इस वीकेंड आ गया है और ये इस हफ्ते का आखिरी शो है। तो मुझे खुशी इस बात की हो रही है कि मुझे 2 दिन मिलने वाले हैं जिसमें मैं आराम से सोकर उठूंगी। सुबह 5:30 बजे नहीं उठना पड़ेगा। हरगिज़ उसका मतलब ये नहीं कि मैं बेजार हो गई हूँ शो करने से, बिल्कुल नहीं। मैं बल्कि मुझे सोने को मिल जाएगा, इस वजह से मैं ज़्यादा खुश हूँ। और यकीनन फिर हम मंडे को फिर आएंगे और मज़े मज़े की बातें करेंगे, अच्छा सा प्रोग्राम करेंगे। आज भी इंशाल्लाह हमारा प्रोग्राम बहुत अच्छा होगा। मैं मुंतज़िर हूँ आपकी लाइव कॉल्स की अपने प्रोग्राम में। हमें लाइव कॉल्स कीजिए, हमें ईमेल्स कीजिए। आपकी ईमेल्स का भी हम सेगमेंट रखेंगे जिसमें हम आपकी ईमेल्स पढ़ के सुनाया करेंगे। मैं आपको अपना टेलीफोन नंबर बताती चलूं और नंबर जो है वो स्क्रीन पर भी डिस्प्ले हो जाएगा। नंबर है 0423591724 एक दफ़ा फिर मैं दोहरा दूं, 0423591724। इसके अलावा आप हमें ईमेल कर सकते हैं mm@news1tv.tv पर। अच्छा जी, प्रोग्राम के आगाज़ में जैसे कि रोज़ हमारी एक थॉट होती है, थॉट ऑफ द डे। आज की भी एक बहुत अच्छी थॉट है, अचानक से मेरे दिमाग में आ गई और ये थॉट ये है कि मियाँ बीवी का रिश्ता एक बहुत प्यारा रिश्ता होता है और मियाँ बीवी को घर का माहौल बहुत अच्छा रखना चाहिए, प्यार मोहब्बत से रहना चाहिए। कल ही मुझे पता चला कि भाई किसी के घर में लड़ाई हो गई, फड्डा हो गया, घर का माहौल ख़राब, बच्चे डिस्टर्ब। तो जी आज की थॉट ये है कि घर का माहौल अच्छा रखें, प्यार मोहब्बत से रहे और दरगुजर से काम करें। अगर अब लड़ाई हो जाती है, अगर किसी भी एक से, मियाँ से या बीवी से कोई गलती हो जाती है तो दरगुजर से काम लें और माफ़ कर दें ताकि आपके घर का माहौल अच्छा रहे। और जो गलती पर है प्लीज़ एक दफ़ा हो गई है, आइंदा उसको ना दोहराएं ताकि सारे मामला ठीक से चले। जी ये थी हमारी आज की थॉट ऑफ द डे। प्रोग्राम का हमारा जो प्रोग्राम में पहला सेगमेंट होता है वो होता है न्यूज़ एंड व्यूज़ का, जिसमें हम तबसरा करते हैं। हमारे साथ कोई ना कोई सीनियर तज्ज़िया निगार होते हैं जो कि किसी भी खबर पे जो 2-4 अहम इशूज़ चल रहे होते हैं उस पर हम उनका तबसरा लेते हैं, उनका तज्जिया लेते हैं। आज भी हम तबसरा करेंगे, कुछ खबरों पर तज्जिया लेंगे। हमारे सेगमेंट की तरफ आपको लिए चलते हैं। हाँ जी, न्यूज़ एंड व्यूज़ में आज हमारे साथ मौजूद हैं बहुत सीनियर तज्जिया निगार हैं डॉक्टर फारूक हसनात। इनके बारे में मैं आपको बताती चलूँ कि स्कॉलर हैं मिडिल ईस्ट इंस्टीट्यूट वाशिंगटन DC में। जी अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपका? सुबह सुबह उठना कैसा लगा? बहुत अच्छा नहीं। ये मैं रोज सुनती हूँ, सब कहते हैं बहुत अच्छा नहीं लगा, बहुत मुश्किल था। तो क्या कर रहे हैं आजकल आप? मैं यहाँ पे हूँ कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर। PhD प्रोग्राम GCU में चल रहा है, तो वहाँ मैं PhD जो कैंडिडेट्स हैं उनके साथ डील कर रहा हूँ। ज़बरदस्त। तो कितने अरसे के लिए आप यहाँ पर? मैं अभी सेमेस्टर से सेमेस्टर डिपेंड करता है। अच्छा ठीक है डॉक्टर साहब, कुछ खबरों की तरफ आ जाते हैं। काफ़ी सारे अहम इशूज़ हैं। सबसे पहली बात जो मैं करूँगी वो ये कि पाक भारत सेक्रेटरीज लेवल पे जो मुलाकात जारी है उसमें वज़ीर ख़ारजा मुज़ाकरात जो हो रहे हैं उसका एजेंडा तय पा गया है। उस बारे में कुछ बताइएगा कि कैसे देखते हैं आप इस एजेंडे को? देखिए, बातचीत के एजेंडे से अगर ये मुराद है कि हमने बातचीत को जारी रखना है तो ये तो कोई एजेंडा ना हुआ। इसी एजेंडे का तो ये मतलब होता है कि हमारे जो ऐसे मामला जो तय नहीं हो सके और जिनकी वजह से दोनों में टेंशन है, कशीदगी है दोनों ममालिक में, उनको हमने एक एक करके तय करना है और उस पर वाज़ेह तौर पे ये बताया जाए कि कौन सा इशू हम पहले लेंगे, कौन सा बाद में लेंगे। अगर ये वेग तरीके से बात करेंगे, सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, हर चीज़ पे बातचीत करेंगे, तो हिंदुस्तान वाले तो फिर टिपिकल पाकिस्तान पे आएंगे कि आप जो टेररिस्ट आउटफिट्स हैं आपके मुल्क में ऑपरेट कर रहे हैं कश्मीर रिलेटेड, आप उन पे कंट्रोल हासिल कीजिए। जो आप नहीं कर रहे, आप उस पर संजीदा नहीं हैं। और पाकिस्तान जो है वो कश्मीर की बात करना चाहेगा तो वहीं के वहीं बात आ जाएगी। देखिए, मैं इसमें एक बात ये करूँ, मेरे नज़दीक एजेंडा क्या होना चाहिए अगर पेशरफ्त होनी है बातचीत में। जो मामला तकरीबन तय हो गए थे, फॉर एग्ज़ाम्पल सर क्रीक का मामला, उसमें नक्शे भी तक उन्होंने आपस में बांट दिए, उसके बाद लाइनें भी ड्रॉ हो गई और तकरीबन सिग्नेचर्स होने वाले थे कि वो मामले रुक गए। उस पर करें, एक मिसाल कायम करें कि देखिए ये एक बहुत पुराना मसला था जो हमने हल कर लिया। दूसरा सियाचिन का, सियाचिन में दोनों को नुकसान हो रहा है, पाकिस्तान को, हिंदुस्तान को भी मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ डॉलर्स ये खर्च रहे हैं हर साल उसको, सिर्फ एक जिद के लिए।
اس کو حل کریں. تو یہ تو عملی اقدامات ہیں جس سے کانفیڈنس بلڈنگ کی بات تو کرتے ہیں بڑے ویگ سینس میں, لیکن یہ کانفیڈنس بلڈنگ تب ہوگی کہ یہ کم سے کم یہ دو مسئلے میرے نزدیک ایک ٹیسٹ کیس ہے آپ کیجئے. تیسرا پانی کا, ہندوستان کو چاہیے کہ پانی کے مسئلے میں پاکستان کو جو تمام انہوں نے وہاں پہ ڈیمز کا پروگرام بنائے ہوئے ہیں, بیراجز کے پروگرام بنائے ہوئے ہیں, اسے آگاہ کریں اور وہاں پہ مثبت بات چیت کریں. ایجنڈا تو پھر یہ ہوگا. اگر یہ ایجنڈا ہے جی کہ بات چیت ہم رکھیں گے اور ہر چیز جس کا کہ میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی بات بالکل. آپ نے کہا پانی کا مسئلہ, اس کے علاوہ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں اور فوج میں کمی کرنے سمیت پاک بھارت باہمی رابطے بڑھانے پر متفق عمل درآمد کیسے ہوگا, یہ بتائیں. دیکھیں یہ بھی بہت بات ہوتی ہے, دونوں کی اپنی اپنی انٹرپریٹیشنز ہیں, اور پہلے آپ یہ کریں تو پھر وہ اٹ ول بی فالوڈ بائی دیٹ والی بات آ جاتی ہے. لیکن ڈیفینیٹلی اگر بات چیت کو آگے بڑھانا ہے, اور جیسے ہم دوسری باتیں بھی کی, تو کشمیر میں تو یہ ہے کہ ہندوستان کو فوج کم نہ صرف کم کرنی پڑے گی بلکہ اس کا دونوں ممالک کو بیٹھ کر یہ حل بھی سوچنا ہوگا, آؤٹ آف دا باکس سلوشن جسے ہم کہتے ہیں. ایک تو اقوام متحدہ کی قراردادیں تو اب میرا خیال ہے کہ وہ نہیں ریلیونٹ رہیں, بہت وقت گزر گیا, حالات بہت تبدیل ہو گئے ہیں. لیکن کوئی تھرڈ سلوشن, کوئی ایسا سلوشن جو دونوں ممالک کو قابل قبول ہو, اس پہ تو یہ آئیں کم سے کم اور اس پہ بات کریں. لیکن اسی کو کنڈیشنز ہیں. کنڈیشنز یہ ہیں کہ آپ نے اتنی فوج وہاں رکھی ہوئی ہے اور وہاں پہ ہیومن رائٹس کی گراس وائلیشنز ہو رہی ہیں جو ہندوستان ماننے کو تیار بھی نہیں ہے کہ ہم گراس وائلیشنز کر رہے ہیں. تو ان کو وہ بند کریں, ایک حالات ایسے بنائیں کنڈیوسیو جس کے اوپر یہ چیز آگے بڑھ سکے, بات چیت ہو سکے. ڈاکٹر صاحب, پی چدمبرم جو کہ وزیر داخلہ ہیں بھارتی, وہ اب کی بار مطلب ممبئی اٹیکس کے بعد 2008 کے بعد اب پہلی دفعہ وہ آ رہے ہیں, تو کیا لگتا ہے کہ واقعی وہ انٹرسٹڈ ہیں کہ جی حالات بہتر ہو جائیں اور جی ڈائیلاگ اور چیزیں درست ہو جائیں؟ مطلب اس میں بات ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے خود ہی توڑے تھے, ہندوستان نے توڑے تھے ڈائیلاگ, کہ ہم جی بات چیت نہیں کریں گے جب تک آپ ٹیررسٹ جو گروپ جو بقول ان کے اور اس میں وہ حافظ سعید کا اور اس کا ایک آرگنائزیشنز کا باقاعدہ نام بھی لیتے تھے, ان کے علاوہ آپ ایکشن نہیں لیں گے. تو اب انہوں نے خود ہی اپنی جو بات ہے اس کو 180 ڈگریز ٹرن کیا ہے, یہ پہلے بھی کرتے چلے آئے ہیں. تو اس میں ان کی میں کچھ کمپلشنز ہیں. ایک تو یہ ہے کہ انہوں نے یہ محسوس کر لیا کہ اگر واقعی ہم یہ سیریس ہیں اس معاملے میں, جو ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہیں, جو ایکسٹریمزم ہے, اس کو ہم نے خطے میں کم کرنا ہے, تو وی ہیو ٹو شیئر انٹیلیجنس. اگر آپ بات چیت نہیں کر رہے تو آپ انٹیلیجنس کیسے شیئر کر سکتے ہیں؟ لیکن سمجھ نہیں آتا کہ وہ لوگ کیسے سیریس ہیں, بیکاز وہ اچانک سے یہ ہوتا ہے کہ معاملہ بالکل صحیح چل رہے ہوتے ہیں حالات, اور الزام تراشیاں شروع ہو جاتی ہیں, کچھ عرصے کے بعد پھر ایک اسٹیٹمنٹ آ جاتی ہے بالکل پاکستان کے اگینسٹ. وہ اصل میں یہ ہے کہ ہندوستان کی کوشش رہی ہے 9/11 کے بعد کہ کسی طرح پاکستان کو روگ سٹیٹ اور ٹیررسٹ سٹیٹ قرار اس کو دیا جائے, یا اس کا امپریشن پوری دنیا میں دیا جائے کہ یہ روگ سٹیٹ ہے, یہ ٹیررزم کو پروموٹ کرتے ہیں, سپانسر کرتے ہیں, اس لیے ان کے اوپر یا تو پابندیاں لگائیں یا ان کو مانیٹر کریں. سیکنڈلی, پاکستان کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے, پاکستان بہت غیر ذمہ وار ملک ہے ان چیزوں کی وجہ سے, اس لیے اس کے اوپر بھی یو این کو, سیکیورٹی کونسل کو, یا کم سے کم امریکہ کو کچھ نہ کچھ مانیٹرنگ کرنی چاہیے. انٹینشن یہ ہے, نیت یہ ہے, اس لیے وہ انسسٹ کرتے رہتے ہیں پاکستان ٹیررزم میں انوالو. لیکن ایک اس کی حد ہوتی ہے نا جی, ایک حد کے بعد پھر وہی کاؤنٹر پروڈکٹیو چیز شروع ہو جاتی ہے. سیکنڈلی, ان کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ امریکہ کو پاکستان کی ضرورت ہے افغانستان کے معاملات میں, اور جب تک پاکستان تعاون نہیں کرے گا افغانستان کے معاملات میں, امریکہ وہاں سے صحیح طرح نکل بھی نہیں سکے گا. جو انہوں نے کہا اپنی فوجیں باہر بلانے کے لیے بھی تو کچھ نہ کچھ منیمم وہاں پہ امن لانا ہوگا. اور تیسری بات یہ ہے کہ اگر ہندوستان انٹرنیشنل اکنامک سسٹم کا ممبر بننا چاہتا ہے اور انٹرنیشنل کمیونٹی کا, جیسے وہ کلیم کرتے ہیں ہم ہیں, تو پھر ان کو اگر وہ ٹینشن اس علاقے میں رکھتے ہیں تو ہندوستان میں ملٹی نیشنلز تو پھر انویسٹ نہیں کریں گے, کیونکہ اب ہر وقت جنگ کے خطرات آپ کے اگر سر پہ موجود ہیں تو کون وہاں پہ انویسٹ کرے گا, کون سی کمپنی آئے گی. تو اس لیے یہ چیزیں ہندوستان کے خلاف بھی جا رہی ہیں. چوتھی بات, ان کی اپنی ایک انسرجنسی جو